बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे, आमीन। प्यारे दोस्तों, हम ऐसे मुआशरे में रह रहे हैं जिसमें मियाँ बीवी को बड़े एहतियात के साथ रहना पड़ता है, क्योंकि अगर मियाँ ने बीवी के साथ किसी के सामने मुस्कुरा कर बात कर दी तो उस पर एतराज़ात होते हैं, और इसी तरह से मर्द अपनी बीवी के साथ हस्न सलूक का रवैया रखता है तो इसको तरह तरह के अलकाबात मिलते हैं। उसको जोरू का गुलाम, जन मुरीद और पता नहीं क्या कुछ नहीं कहा जाता। दोस्तों, ये बातें हमें अपने मुआशरे में तो मिलती हैं, लेकिन आया इस्लाम में भी इन बातों का कहीं जिक्र मौजूद है या नहीं? इस्लाम हमें क्या दर्स देता है, इस बारे में हम आज की वीडियो में तफसील से बात करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि मियाँ का अपनी बीवी को अपने हाथ से खाना खिलाना कैसा है। इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, इस्लाम ऐसा मजहब है जो कि जिंदगी के हर पहलू में प्यार और मोहब्बत का दर्स देता है और हसद, कीना और बुग़्ज़ और नफरत से रोकता है। मियाँ बीवी के रिश्ते में भी इस्लाम का यही दर्स है कि एक दूसरे के साथ हुस्न सलूक का रवैया रखा जाए, और ना सिर्फ ये कि इसका दर्स दिया बल्कि इसकी तरगीब भी दिलाई है। मुख्तलिफ अहादीस नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मियाँ बीवी के आपस में मोहब्बत का दर्स मौजूद है। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि तुम में बेहतरीन आदमी वो है जो अपने अहलो अयाल के हक में बेहतर हो, और मैं अपने अहल के लिए तुम में सबसे ज्यादा बेहतर हूँ। बरिवायत तिर्मिज़ी और मिशकातुल मसाबी। याद रहे कि इंसान के लिए बहुत बड़ी मोनिस उसकी बीवी भी है। इंसान का खमीर उन्स में से है और उनसियत इसकी फितरत में शामिल है। इसलिए हर इंसान को अपनी इज्तिमाई जिंदगी के अलावा निजी जिंदगी में भी एक ऐसे मोनिस की तलाश होती है जिसके सामने वो अपनी दास्ताने जिंदगी बयान कर सके। और कुर्रा अर्ज पर किसी भी इंसान के लिए नेक बीवी से बढ़कर कोई मोनिस नहीं। इसलिए कहते हैं कि मियाँ बीवी का रिश्ता दुनिया का हसीन तरीन रिश्ता है, और इसी रिश्ते की बुनियाद पर खानदान बनते भी हैं और तबाह बर्बाद भी होते हैं। लेकिन अक्सर मुआशरों में मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ बैठ जाएं या एक दूसरे से बेतकल्लुफ हो जाएं तो उसको मायूब कहा जाता है और मियाँ को ताने दिए जाते हैं। हालांकि हमें जो तालीमात हमारे प्यारे आका सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्दवाजी जिंदगी से मिलती हैं वो मुख्तलिफ हैं। दोस्तों, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जिंदगी हमारे लिए एक बेहतरीन नमूना है। उनकी जिंदगी से हमें सबक मिलता है कि इंसान को एक शादीशुदा जिंदगी किस तरह से गुजारनी चाहिए। एक बीवी के क्या हुकूक और एक मर्द के क्या हुकूक हैं जो उसे पूरा करने चाहिए। आज के मुआशरे में हर फर्द दूसरे से तवक्का करता है कि उसके साथ अच्छा हो तो मैं भी उसके साथ अच्छा सलूक करूं। वो मेरे साथ ऐसा करता है, मैं उसके साथ ऐसा क्यों करूं, जिसकी वजह से हमारे मुआशरे में खराबियां फैल चुकी हैं। मियाँ को गिला होता है कि बीवी का रवैया ठीक नहीं, और बीवी को गिला होता है कि मियाँ का रवैया दुरुस्त ही नहीं, और कोई एक भी अपने रवैये को दुरुस्त करने में पहल नहीं करता। जरूरत इस बात की है कि एक फरीक मोहब्बत की इब्तिदा करे तो लाजमन दूसरा फरीक भी मोहब्बत करने लगेगा, वरना सारी जिंदगी ऐसे ही गुजर जाएगी। दोस्तों, हमें चाहिए कि हम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा से सबक हासिल करें और ये समझने की कोशिश करें कि हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या दर्स दिया है।
آپ کو حضور اقدس سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے چند باتیں بتاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رویہ گھر والوں کے ساتھ کیسا تھا۔ روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں باہر سے تشریف لائے، گھر کے صحن میں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھا کہ پیالے سے پانی پی رہی ہیں۔ وہیں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے حمیرہ، تھوڑا پانی میرے لیے بھی بچانا۔ غور فرمائیں کہ بیوی امتی ہے، شوہر نبی ہے، برکتیں نبی کی ذات کے ساتھ وابستہ ہوتی ہیں، مگر سبحان اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی رفیقہ حیات کے بچے ہوئے پانی کو پینا چاہتے ہیں۔ جب سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کچھ پانی بچا کر خدمت اقدس میں پیش کیا تو نوش فرمانے سے پہلے معلوم کیا کہ اے حمیرہ، تم نے اس پیالے کے کس حصے سے لب لگا کر پانی پیا تاکہ میں بھی اس جگہ سے پانی پیوں؟ اللہ اکبر کبیرہ۔ اس واقعے کی تصدیق مسلم شریف اور شمائل کبریٰ کی ایک روایت سے ہوتی ہے، جس میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں پانی پیتی یا ہڈی چوستی، پھر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی مقام سے نوش فرماتے اور ہڈی سے گوشت نکال کر کھاتے جہاں سے میں پیتی یا کھاتی۔ دوستو، ان احادیث سے معلوم ہوا کہ اگر میاں بیوی محبت کے ساتھ ایک دوسرے کے منہ میں نوالا ڈالتے ہیں تو یہ باعث رحمت ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے، اور یہی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سنت کی پیروی بھی ہے، اور یہی ہے وہ درس جو ہمیں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا ہے، اور ہمارا رویہ ہمارے گھروں میں کیسا ہے یہ ہر کوئی بہتر طور پر جانتا ہے۔ ہم مردانگی کے جوش میں آ کر یا پھر انا کے مسائلوں میں گھر کر اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسے کیسے سلوک کرتے ہیں، یہ سب اس لیے ہے کہ ہم دینی تعلیمات سے بہت دور ہو چکے ہیں۔ کبھی ہم نے اپنے آقا سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو پڑھا ہی نہیں کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا سکھلا کر گئے ہیں ہمیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو پڑھیں گے، اس کے بارے میں جانیں گے، تو پھر ہی ہم اس پر عمل بھی کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ تو تھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے چند مثالیں۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میاں بیوی کی آپس میں محبت کا کیا اجر بتایا ہے۔ ہمارا مذہب ایسا پیارا مذہب ہے کہ اس میں جب بندہ کسی بھی ناجائز کام کو چھوڑ کر جائز کام کرتا ہے تو اس پر اللہ تعالیٰ اس کو نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ غنیت الطالبین میں ایک حدیث ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عورتوں کو بہت سا ثواب مل گیا، مردوں کے بارے میں بھی ارشاد فرمائیے۔ یہ سن کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے اور فرمایا، مرد اپنی عورت کا ہاتھ پکڑ کر مانوس کرتا ہے تو اس کے لیے ایک نیکی لکھی جاتی ہے۔ جو مرد پیار سے اپنی عورت کے گلے میں ہاتھ ڈالتا ہے اس کے حق میں 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ جب وہ عورت سے مباشرت کرتا ہے تو دنیا و ما فیہا سے افضل ہوتا ہے۔ جب غسل کرتا ہے تو بدن کے جس بال پر سے پانی گزرتا ہے اس کے لیے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی لکھی جاتی ہے، اور ایک گناہ معاف ہو جاتا ہے اور ایک درجہ بلند کر دیا جاتا ہے، اور غسل کرنے کے عوض میں جو چیز دی جاتی ہے وہ دنیا اور ما فیہا سے بہتر ہوتی ہے، اور بے شک اللہ تعالیٰ اس پر فخر کرتا ہے اور فرشتوں سے کہتا ہے کہ میرے بندے کی طرف دیکھو کہ ایسی سرد رات میں غسل جنابت کے لیے اٹھا ہے، اور وہ اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ میں اس کا رب ہوں۔ تم اس بات پر گواہ رہو کہ میں نے اس کو بخش دیا۔ بحوالہ فتویٰ رحیمیہ۔ دوستو، ہماری تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ اپنے آقا سرور کونین نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو زندہ کریں، گھر والوں کے ساتھ پیار و محبت کے ساتھ پیش آئیں اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اور اپنی زندگی کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے تابع بنائیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق
अता फरमाए, आमीन। प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियो को लाइक भी जरूर करें। अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे, आमीन।